औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हूं आपका होम्योपैथिक डॉक्टर रिजवान साकिब और आपसे मुखातब हूं शमा होम्यो क्लिनिक लाहौर पाकिस्तान से। आइए आज बात करते हैं कि होम्योपैथी को वो कौन सी अद्वियात हैं जो हमल के दौरान में इस्तेमाल करके हम हमल के दौरान में होने वाली मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों और तकालीफ से नजात हासिल कर सकते हैं। मैंने गुज़श्ता वीडियो में डिटेल से बताया है कि वो कौन से अवारद हैं जो आम तौर पर एक प्रेगनेंट औरत को जिनसे नमुर्द अज़मा होना पड़ता है। तो उसमें सबसे शुरू में मैंने ये बताया था कि उल्टी, मतली और कै की कैफियत होती है। तो जब औरत कंसीव करती है तो पहले महीने में उसको इस तरह की अलामात जो है वो पैदा हो जाती हैं और अक्सर ख़वातीन जब नौ ब्याहते जोड़े में ख़ातून को ये देखते हैं कि आज उसका जी बहुत मतला रहा है तो वो ये कहते हैं कि अच्छा हो सकता है कि इसने कंसीव कर लिया हो। तो ये जो अलामत होती है ये बज़ाहिर तो एक बड़ी खुशआइंद अलामत समझी जाती है, लेकिन जिसके ऊपर बीत रही होती है वो ही जानती है कि मेरे साथ क्या हो रहा है। उसको इस कदर वो मतली से वो दिल ऊपर को आ रहा होता है कि वो बड़ी तकलीफ में होती है। तो इसके लिए होम्योपैथी की बहुत अच्छी मेडिसिन है। मसलन अगर खुराक की या पके हुए खाने की स्मेल के साथ ये हो रहा है मसला तो आप काल्चिकम ले सकती हैं, और अगर वैसे ही मतली कै का मसला हो रहा है तो एपिकाक बड़ी अच्छी मेडिसिन है। साथ चक्कर भी आ रहे हैं, वर्टिगो भी है और उसकी वजह से ये मसला हो सकता है तो कॉकुलस बड़ी अच्छी मेडिसिन है। तो इस तरीके से बहुत अच्छी मेडिसिन है होम्योपैथी में जो प्रेगनेंसी के दौरान में मतली और कै की कैफियत होती है उसके लिए। और उसके बाद मैंने बताया था कि अक्सर लेकोरिया की शिकायत हो जाती है, तो लेकोरिया के लिए बाज़ औक़ात अगर यूट्रस जो है उसकी कोई जो है वो कमज़ोरी है तो उसकी वजह से हो रहा है तो आप हेलोनियाज़ ले लें। हेलोनियाज़ मदर टिंचर में 15 ड्रॉप सुबह दोपहर शाम लिए जाएं तो उससे ये कवर हो जाता है। बाज़ और भी बहुत सारी मेडिसिन हैं जैसे सीपिया है वो भी अच्छा काम करती है और बोरेक्स है वो भी अच्छा काम करती है। इस तरह की तकालीफ में अलामात के मुताबिक ये अद्वियात ली जा सकती हैं। दूसरे महीने में ये टोटल तकरीबन जो है वो 36 आवर्स होते हैं, 36 वीक्स होते हैं। तो ये 36 हफ्तों के अंदर हर हफ्ते में और हर आने वाले दिन में कोई ना कोई नई से नई जो है वो तकलीफ जो है वो सामने आती है। तो उसके लिए परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, उसकी आप साथ साथ मेडिसिन लेती जाएं और इंशाअल्लाह आपके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और होता यह है कि बाज़ दफ़ा ये होता है कि जी दिल की धड़कन जो है बच्चे की सुनाई नहीं दे रही है, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, या बच्चा हरकत नहीं कर रहा है तो उसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बाज़ दफ़ा कैक्टस से, क्रोकस टाइवा से या लाइकोपोडियम से ये मसला हल किया जा सकता है, लेकिन अकॉर्डिंग टू सिम्टम्स मेडिसिन दी जाती है। फिर बाज़ औक़ात ये कहते हैं कि जी बच्चा जो है वो हरकत नहीं कर रहा है, या ये कहते हैं कि जी बच्चे की ग्रोथ नहीं हो रही है, तो उसके लिए भी होम्योपैथी की बहुत अच्छी मेडिसिन है। मसलन कलकेरिया फास बड़ा अच्छा काम करती है, बाज़ औक़ात सफलेनियम बड़ा अच्छा काम करती है, थूजा बड़ा अच्छा काम करती है। तो अकॉर्डिंग टू सिम्टम्स इनमें से कोई मेडिसिन दी जाए तो अल्लाह के फजल से ये मसला भी हल हो जाता है। और एक बड़ी परेशान कुन जो बात बताई जाती है अल्ट्रासाउंड करने के बाद कि जी बच्चे की पोजीशन ठीक नहीं है, बच्चा टेढ़ा है, आड़ा है, तिरछा है, तो इस तरह की बात बताते हैं। तो कहते हैं कि जी इसका सी सेक्शन ही होगा, उसके बगैर जो है ना बड़े ऑपरेशन के बगैर बच्चा पैदा नहीं हो सकता। तो इसमें भी होम्योपैथी की बहुत अच्छी मेडिसिन है। मसलन पल्साटिल्ला है, ब्रायोनिया है, आर्निका है। तो इन मेडिसिन से या इनकी तरह की और बहुत सारी अकॉर्डिंग टू सिम्टम्स मेडिसिन है जिनको देकर ये मसला भी हल किया जा सकता है। और ख़वातीन के जो एक ख़ास किस्म की धारियाँ बन जाती हैं 9th मंथ में पेट के ऊपर, वो फिर प्रेगनेंसी के बाद भी, वो डिलीवरी के बाद भी वो धारियाँ पेट के ऊपर मौजूद रहती हैं। तो इसका अगर हमल के दौरान में ही इलाज कर लिया जाए तो वो धारियाँ बाद में भी नहीं बनती हैं और उस वक्त भी मौजूद नहीं रहती हैं। उसके लिए होम्योपैथी की बहुत अच्छी मेडिसिन है जैसे आयोडियम है और कलकेरिया फास है,
تو ان دوائیوں کے ذریعے سے ہم اس کو حل کر سکتے ہیں۔ خواتین میں آئرن کی، کیلشیم کی، فاسفورس کی کمی ہو جاتی ہے، وائٹامنس کی، منرلز کی کمی ہو جاتی ہے، تو اس کے لیے ہومیوپیتھی میں بہت اچھی میڈیسن ہے، مثلا الفلفا ہے، کلکیریا فاس ہے، لیسیتھینیم ہے، فیرم میٹ ہے، اور اس کے علاوہ بھی اور بہت ساری جیسے ونیڈیم ہے، چائنا ہے، ان ادویات کے ذریعے سے یہ کمی پوری کی جا سکتی ہے۔ خواتین میں اکثر شوگر ہو جاتی ہے، لیکن یہ شوگر عارضی ہوتی ہے، لیکن بہرحال اس کو پھر بھی مینج کرنا ہوتا ہے تاکہ بار بار پیشاب کا آنا، یورین میں شوگر کا خارج ہونا، اس کی وجہ سے جہاں کمزوری ہوتی ہے وہاں بے آرامی بھی ہوتی ہے، تو اس کے لیے سائزیجیم ہے، الفلفا ہے، اور جمنیمیا ہے، اور اس کے علاوہ ایسڈ نیٹریکم کے ذریعے سے بھی بعض سمٹمز اگر اس طرح کے ساتھ یو ٹی آئی بھی ہو رہی ہو تو اس کی یہ میڈیسن ہے۔ اور جیسے میں نے بتایا کہ یو ٹی آئی ہو جاتی ہے تو اس کے لیے بھی ہمارے پاس بہت اچھی میڈیسن ہے جن کے ذریعے سے ہم یو ٹی آئی کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ مثلاً اس کے اندر سارساپریلا میڈیسن بہت اچھا کام کرتی ہے۔ اس کے علاوہ آخری مہینے میں بلڈ پریشر شدید ہائی ہو جاتا ہے تو اس کے لیے اگنیشیا بڑا اچھا کام کرتی ہے، کیونکہ اس وقت سٹریس ہوتا ہے کہ اب پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے، تو اس وقت جب سٹریس میں اگنیشیا دی جائے تو یہ بڑا اچھا کام کرتی ہے۔ بہرحال یہ ایک لمبا ٹاپک ہے اور نمبر آف کمپلینٹس ہیں جو ایک پریگننٹ خاتون آ کر بتاتی ہے یا ان کو فیس کرنا پڑتا ہے، تو ان تمام تکالیف کا ہومیوپیتھی کے اندر علاج موجود ہے، اور بغیر بڑے آپریشن کے، سی سیکشن کے بغیر علاج موجود ہے، خواہ ہڈی چھوٹی ہو، خواہ بچے نے اندر جو ہے وہ پوٹی کر دی ہو، خواہ بچے نے وہ فلوئڈ نکل لیا ہو، خواہ دل کی دھڑکن بند ہونے کا خدشہ ہو، خواہ بی پی انتہائی شوٹ کر گیا ہو، خواہ پانی کی تھیلی پھٹ گئی ہو، کچھ بھی ہے تو اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ دیکھیں اللہ خالق ہے، اللہ مصور ہے، آپ اللہ کی فیکٹری ہیں جس کے اندر وہ یہ چیز کو پیدا کر رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے اوپر اتنا ہی بوجھ ڈالا ہے جتنا وہ برداشت کر سکتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بھی فرمایا ہے کہ تم اپنے والدین کا، اپنی والدہ کا، اپنی ماں کا وہ احسان مت بھولو کہ جو اس نے تمہیں تکلیف کے ساتھ جنا۔ دیکھیں اگر ماں کو وضع حمل کے دوران جو درد ہوتے ہیں، لیبر پینز ہوتی ہیں اور وہ شدید درد ہوتے ہیں، اور اگر وہ برداشت کرتی ہے تو اس کی وجہ سے اس کا بچہ جو آنے والا بیبی ہوتا ہے وہ اس کا فرما بردار ہوتا ہے، اس سے محبت کرنے والا ہوتا ہے۔ ماں اگر اپنا دودھ پلاتی ہے تو بچہ ماں کا فرما بردار ہوتا ہے، اس سے محبت کرتا ہے، اس سے پیار کرتا ہے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو ماں کو نیچرلی وہ فیس بھی کرنی پڑتی ہیں، اور اس کو ایوارڈ اور ریوارڈ بھی ملتا ہے، تو اس لیے اس سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، یہ ایک نیچرل پروسیس ہے اور یہ ہونا ہی ہوتا ہے۔ ہر شادی شدہ عورت جو ہے اس کے دل میں یہ خواہش بھی ہوتی ہے، یہ خواب بھی ہوتے ہیں کہ میں اپنی نسل کی کس طرح سے تربیت کروں گی، میں اپنی نسل کو کس طرح سے بناؤں گی، سنواروں گی، پڑھاؤں گی، لکھاؤں گی۔ یہ سارے کام کرنے کے لیے وہ یہ پریگننسی کے عرصے کو بڑی ہی جرت اور ہمت کے ساتھ برداشت کرتی ہے، لیکن اگر اس کے باوجود پھر بھی اس کو کوئی پریشانی کا سامنا ہوتا ہے تو ہومیوپیتھی اس کے لیے معاون ثابت ہوتی ہے اور اس کی یہ پریشانیاں وہ دور کر سکتی ہے۔ آپ جب بھی کنسیو کریں اس کے بعد جو بھی کمپلینٹ ہوں، آپ نے پریشان نہیں ہونا ہے، آپ نے اپنے ہومیوپیتھ معالج سے ملنا ہے، اس کو اپنی ساری تکالیف کے بارے میں بتانا ہے، انشاءاللہ وہ اس کا ازالہ کرے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، السلام علیکم۔